एक जगह जमा होकर भी ये बहनें एक दूसरे को मुंह नहीं लगाती, एक दूसरे से बात नहीं करती। लोग जहां देखने के बाद सवाल उठाते हैं, क्या राशिदा मलिक ने भागकर शादी की है जो आप लोग उसके साथ इस तरह का सलूक करते हैं? कोई उससे बात नहीं करता। लेकिन वहीं पर अब राशिदा मलिक के बाद उनकी बेटियों ने भी अपने रिश्तेदारों को मुंह नहीं लगाया। हुआ क्या है, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। चैनल पे आ गए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट भी कर दीजिएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे इन्फ्लुएंसर हमें अच्छी अच्छी चीज़ें इन्फ्लुएंस करते हैं, अच्छी चीज़ें बताते हैं, दिखाते हैं और हमें आइडियाज़ देते हैं कि हमें किस तरह की ड्रेसिंग करनी चाहिए, किस तरह के बाल बनाने चाहिए। ये तमाम चीज़ें मैं आपको ऑल ओवर जो हमारे इन्फ्लुएंसर्स हैं दुनिया भर के, उनके बारे में बात कर रही हूँ। वहीं पे ये ख़वातीन जिनमें नासरा, फ़ाखरा, बिलख़ुसूस राशिदा मलिक, जो हर वक्त मेकअप की दुकान, कपड़ों का बुटीक बन के घूम रही होती हैं, वहीं पर फ़ाखरा ख़ानम भी अब उस कदम में आगे आगे आ चुकी हैं। हमने देखा है ये दोनों बहनें हर वक्त बस कपड़ों की मॉडलिंग और वहाँ पे मेकअप का सारा जो एक पार्लर खोल के बैठी होती हैं, सलून खोल के बैठी होती हैं। वहीं पर अब इनके ऊपर एक और सवाल उठने लगा है। अभी कुछ दिन पहले इनकी वालिदा के घर पर कुरान ख़्वानी, यानी उनकी वालिदा ने नया घर बनाया है और उस घर में तमाम लोगों को इनवाइट किया गया। तमाम बेटियों को इनवाइट किया गया, बेटों को इनवाइट किया। बेटे तो ख़ास नज़र नहीं आए, सिवाय एक बहू के बाकी बहुएं नज़र नहीं आई, जिसमें फ़िज़ा मासूमा भी हैं और एक और भाभी है इनकी, वो भी नज़र नहीं आई। बाकी बेटे भी नज़र नहीं आए, सिर्फ एक बेटा और उनकी बीवी नज़र आई, जो हर नंद के व्लॉग में नज़र आती हैं। और साथ ही फ़ाखरा भी थी, नासरा भी थी, मुक़द्दस भी थी और राशिदा मलिक भी वहाँ पर आईं अपनी बेटियों और बेटे को लेकर, लेकिन इनके शौहर भी नज़र नहीं आए। वहीं पर हमने देखा कि अब राशिदा मलिक के बाद उनकी बेटियां भी अपनी खालाओं को, अपनी मामी को मुंह नहीं लगा रही। कोई भी सीधे मुंह अपने रिश्तेदारों को देखना भी पसंद नहीं कर रहा था, कोई भी उनको देखना नहीं चाह रहा था। इस चीज़ से साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो जो हैं बेज़ार हुई हुई हैं कि उनके जो खालाएँ सामने बैठी हुई हैं कि किसी तरह से बस यहाँ से हम उठ के चले जाएं। अब जो मैंने शुरू में बात की थी कि ये जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, इनके ऊपर एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि ये जो कुछ भी हमें दिखाएं, उसमें जो भी चीज़ एक्ट की गई हो वो हमारे भले के लिए हो, ना कि वो हमारी बुराई का सबब बने। अब इनकी इन्फ्लुएंस की हुई ये जो हरकत है, जिस पे आप देख सकते हैं कि ना ही फ़ाखरा ने राशिदा को मुँह लगाया, राशिदा और जो सॉरी फ़ाखरा और नासरा दोनों ने ग्रुप साज़ी की थी। दोनों अपनी बेटियों के साथ, अपने बच्चों के साथ एक तरफ बैठी थी। एक तरफ बैठी दोनों कुरान पाक पढ़ रही हैं और वहीं पर जो राशिदा मलिक हैं वो अपनी वालिदा के कमरे के अंदर बैठ के कुरान पाक पढ़ रही हैं। और बाकी जो बहनें बैठी हुई हैं, सब जब खाने का वक्त हुआ तब भी ये सामने एक दूसरे के बैठी हैं, लेकिन एक दूसरे से ना कलाम कर रही हैं ना बात कर रही हैं। वहीं पर हमने देखा फ़ाखरा और राशिदा के व्लॉग में कि अपनी अम्मा के भी पड़ोसी, पुराने पड़ोसी, उनको गले लगाया जा रहा है, उनके बारे में अपने व्लॉग के अंदर बताया जा रहा है, उनके बारे में डिस्कशन हो रही है कि ये अम्मी के हमारे बहुत पुराने हमसाए थे, ये अम्मी ने इनको दावत दी है, उनसे गले मिला जा रहा है, उनके साथ बैठ के खाना खाया जा रहा है। लेकिन सगा खून, सगी बहनें आपस में बैठी ना गुफ्तगू कर रही हैं, ना एक दूसरे को देखना चाह रही हैं। वहीं पर आप मलाइका और अरूशा को देख सकते हैं कि वो दोनों भी अपनी खालाओं और मामी को देखकर, कज़न्स को देखकर बेजार हो रही हैं, इधर उधर मुंह कर रही हैं, जैसे अनकंफर्टेबल होता है इंसान किसी जगह पे। ना ही तीनों बहनों ने आपस में बात की, ना ही जो है कोई हाल चाल पूछा गया, ना गले मिली। मेरे ख़्याल में इनकी वालिदा ने एक कोशिश की थी छोटी सी कि शायद ये सारी बहनें एक जगह जमा हों तो इनके दरमियान सुलह हो जाए। यही देखने के बाद लोगों ने कहा कि भाई क्या राशिदा ने भाग के शादी की है, जो आप दोनों बहनें उसके साथ इतना सौतेलापन करती हैं, या वो आपकी सौतेली बहन है? बहुत सी चीज़ें इनकी ऐसी भी थीं, जैसे कि राशिदा उम्रे पे गई, फ़ाखरा हज पे गई, फ़ाखरा उम्रे पे गई, लेकिन इन लोगों ने दिल साफ़ नहीं किए। फिर ये किस तरह की इन्फ्लुएंसर्स हैं? इन्फ्लुएंस का काम होता है कि अच्छी चीज़ों को इन्फ्लुएंस करना, अच्छी चीज़ों को फैलाना, अच्छी चीज़ों की बातें करना। लेकिन यहाँ तो लोगों को गलत चीज़ें इन्फ्लुएंस की जा रही हैं कि सगी बहनों से ना बात करना, सगी बहनों की नाराज़गी। आप किस मौके पे आ रहे हो?
پہلے بھی ہم نے اس چیز پہ تنقید کی تھی، اس چیز پہ روشنی ڈالی تھی کہ آپ لوگ حج پہ جا رہے ہیں، آپ لوگ عمرے پہ جا رہے ہیں، لوگ جانے سے پہلے جن سے بھی ناراضگی ہوتی ہے ان سے معافی مانگ کے، دل صاف کر کے، یہ سب تمام چیزیں کر کے پھر اللہ کے گھر جاتے ہیں، اور اگر کچھ چیزیں ایسی رہ بھی جاتی ہیں تو اللہ کے گھر سے آنے کے بعد ان لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، دل صاف کر دیں۔ لیکن نہیں، یہاں تو اس قدر ناراضگی ہے، اس قدر ایک دوسرے سے جو ہے مطلب برا میں کہوں گی ایٹیٹیوڈ ہے دونوں کے ساتھ، مطلب دونوں فیملیز میں ایک ایٹیٹیوڈ آ گیا ہے، ایک غرور آ گیا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو جو فاخرہ ہے اسی کی وجہ سے راشدہ اس مقام تک پہنچی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہاں تک پہنچانے والی فاخرہ ہے۔ کوئی بھی راشدہ اور راشدہ کی بیٹیوں کو نہیں جانتا تھا، پہچان بنی تو راشدہ ملک کی فاخرہ کی وجہ سے پہچان بنی۔ وہیں پر اگر راشدہ ملک نے اپنی بیٹی کو انڈیپینڈنٹ کرتے کرتے ملک سے باہر بھیج دیا کہ تم اچھی پڑھائی کر لو، اچھا تم جو ہے اپنا فیوچر بنا لو، تو وہیں پر فاخرہ اور ناصرہ نے 1.5 انچ کی مسجد بنا کے راشدہ کو دیوار سے لگا دیا، اور اس قدر دیوار سے لگایا کہ ان کو خوف خدا نہیں کہ ہم اللہ کے گھر جا رہے ہیں، عمرہ کرنے جا رہے ہیں، حج کرنے جا رہے ہیں، بہن کو معاف کر دیں، بہن کے ساتھ دل صاف کر دیں، لیکن نہیں۔ اور وہیں پر عید آ گئی، بڑی عید آ گئی، لیکن ان کے شوہر نظر نہیں آئے۔ نہ صرف شوہر نظر بھی نہیں آئے، بلکہ نہ ہی راشدہ نے، نہ ہی راشدہ کی بیٹیوں نے اپنے والد صاحب کو یاد کیا، نہ ہی ان کا ذکر کیا۔ لیکن اب کچھ باتیں ایسی سامنے اور باہر آنے لگی ہیں جو پہلے نہیں آتی تھی، اور وہ باتیں کچھ اس طرح کی ہیں کہ جو ان کے شوہر ہیں نا بشیر صاحب، وہ ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ اور کیوں چھوڑ کر چلے گئے ہیں؟ کیونکہ وہ اپنی بیوی اور بیٹیوں کی ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہ رہے تھے، وہ نہیں اٹھا پا رہے تھے۔ یہ میں نہیں، بلکہ کچھ کمنٹس ایسے ہمیں نظر آ رہے ہیں جس میں اب اس طرح کی باتیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں، اور جن کو خود راشدہ جی نے لائک کیا ہے۔ ایسے مرد کو ساتھ رکھنے کی کیا ضرورت ہے جو اپنی بیوی اور اپنی بیٹیوں کی ذمہ داری نہ اٹھاتا ہو، جو اپنی اولاد کی ذمہ داری نہ اٹھا سکے، بلکہ عورت اس کی ذمہ داری اٹھا رہی ہو۔ اور ساتھ ہی میں آپ کو ایک اور چیز بھی بڑے مزے کی بتاؤں کہ مجھے اب ان کمنٹس پہ کیوں تھوڑا تھوڑا بھروسہ ہونے لگا ہے کہ یہ باتیں ان کے گھر سے ہی اب باہر آ رہی ہیں، کیونکہ ابھی چند دن پہلے راشدہ نے اپنے ایک چھوٹے سے ریل میں اسٹوری میں یہ بات لگائی تھی کہ ہم اپنی بیٹیوں کو یہ تو سکھا دیتے ہیں کہ تم انڈیپینڈنٹ بنو، تم پیسے کماؤ، لیکن یہ مت کرنا کہ اپنے مرد کو، اپنے شوہر کو اپنے پیسوں کی عادت مت ڈالنا، ان کو ان کی ذمہ داری خود اٹھانے دینا، کیونکہ مرد گھر کا کفیل ہے، اس کی ذمہ داری ہے بیوی بچوں کی ذمہ داری اٹھانا، تمہارے پیسوں پہ اس کو مت وہ پلنے دینا۔ اور ان باتوں سے ہمارا جو شک ہے وہ یقین میں اب تبدیل ہو رہا ہے کہ جو باتیں کمنٹس کے ذریعے باہر آ رہی تھی کہ راشدہ ملک نے اپنے شوہر کو خود فارغ کیا ہے، خود نکالا ہے، کیونکہ وہ تنگ آ چکی تھی اپنے شوہر کو اپنے ساتھ رکھ کے، اپنی کمائی پہ پلتا دیکھ کر۔ میں نے کہا تھا کہ کچھ خواتین کی، بلکہ کچھ نہیں، یہ نیچرلی ہماری عورتوں میں یہ چیز ہوتی ہے، ہم عورتوں میں، کہ اگر ہم پیسہ زیادہ کمانے لگ جائیں مرد سے تو پھر ہم اپنے آپ کو گھر کا سربراہ سمجھنے لگتی ہیں اور مرد کو پاؤں کی جوتی، اور پھر ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس قدر آزاد ہو جائیں کہ ہمارے مرد کی روک ٹوک بھی ہمیں چبھنے لگ جاتی ہے۔ اور اسی وجہ سے اب ان کی بیٹیوں کا رویہ بھی رشتہ داروں کے ساتھ بھی اب غلط نظر آ رہا ہے، وہیں پر والد صاحب کو بھی بھول بیٹھی ہیں، کسی بڑے دن پر بھی انہوں نے اپنے والد کا ذکر نہیں کیا۔ ملائکہ کے لیے یہ بہت بڑی بات تھی کہ وہ پاکستان اتنے عرصے کے بعد واپس آئی اور اس نے بھی اپنے والد کو کسی صورت یاد نہیں کیا، اور آج کل تو وہ اپنے خود کے ولاگز یہاں ماں کے چینل سے اپلوڈ کر رہی ہے جو اس نے وہاں پہ وقت گزارا ہے، لیکن کہیں پر بھی وہ اپنے والد کا نام تک نہیں لے رہی، یعنی اولاد بھی والد کی طرف سے اپنا دل خراب کر بیٹھی ہے۔ اور اللہ ہی رحم کرے ان کے حال پہ، باقی ان کی اپنی مرضی ہے، ہم زیادہ بات نہیں کریں گے، لیکن اب ان چیزوں سے یقین ہو چلا ہے جو راشدہ کے بارے میں بات کی جا رہی تھی کہ شوہر کو نکالا اس نے خود ہی ہے۔ میں لوں گی اجازت، اللہ حافظ۔